बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम ख़बरों से मुताल्लिक़। अक़वाम मुत्तहिदा के 3 रुकनी कमीशन ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कत्ल के हवाले से अपनी रिपोर्ट जारी कर दी है और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि चूँकि बेनज़ीर भुट्टो की सिक्योरिटी के इंतज़ामात फुल प्रूफ नहीं थे, ये सिक्योरिटी नाक़िस थी, इसी वजह से ये वाक़या रूनुमा हुआ है। इस रिपोर्ट के अंदर ये भी कहा गया है कि बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद रावलपिंडी पुलिस ने केस की तहकीकात को सबूताज किया और रुकावटें डाली जाती रहीं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ रहनुमाओं की सियासी मौत के बारे में बताया गया है। यहाँ पर चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बरतरफी और बहाली की गैर मुतल्लिका तफसीलात भी दी गई हैं। रिपोर्ट के एक हिस्से में मोहतरमा की वतन वापसी के लिए मुज़ाकरात का भी जिक्र किया गया है और इसके साथ साथ कमीशन ने बार बार इस बात को अपनी रिपोर्ट में दोहराया है कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद की सिक्योरिटी के लिए खातिर खा इंतज़ामात नहीं किए गए थे। कमीशन ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मोहतरमा की सिक्योरिटी की जिम्मेदारियों से ये कहते हुए भी बरीउज़्ज़िम्मा करार दिया है कि पीपल्स पार्टी एक सियासी जमात है, न कि सिक्योरिटी एजेंसी। कमीशन ने इस बात पर भी अदम इत्मीनान का इजहार किया है कि लियाकत बाग में बेनज़ीर भुट्टो के जलसे के वक्त तमाम वक्त पुलिस का हिफाजती दस्ता वहां मौजूद रहा। कमीशन ने लियाकत बाग में काले रंग की मर्सिडीज़ बेंज कार की जगह पर गहरी तशवीश का इजहार किया है, जो लियाकत बाग की पार्किंग से सबसे पहले बाहर की गई थी। मुख्तलिफ जो शवाहिद हैं उन पर भी सवालात उठाए गए हैं और ये भी कहा गया है कि धमाके की जगह को 1 घंटा और 45 मिनट के अंदर अंदर धोना और शवाहिद को वहाँ से गायब करना, ये भी कई सवालात को जन्म देता है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये उठता है कि जो पाकिस्तान में तहकीकात की गई और उसके बाद यूएन कमीशन के ज़रिए से तहकीकात की गई, करोड़ों डॉलर खर्च किए गए, पाकिस्तानी अवाम का रुपया खर्च किया गया, उससे कोई नई बात सामने आई या नहीं आई? क्योंकि माहिरीन का ये कहना है कि ये तो कमोबेश वही बातें हैं जो पहले ही पाकिस्तान में भी बाज़ तहकीकाती इदारे इन लाइन्स पर काम कर चुके हैं। क्या बात नई सामने आई है, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे और हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर सफदर अब्बासी। बहुत बहुत शुक्रिया सफदर अब्बासी साहब। ये जो आज रिपोर्ट आई है, हम चाहेंगे कि सबसे पहले तो आप उस पर रोशनी डालिए कि किस हद तक ये मुतमईन करने वाली रिपोर्ट है, क्योंकि ये तो कमोबेश वही बातें हैं जो यहाँ पर हो रही थी। देखिए जज साहब, उसमें बुनियादी बात ये है कि जब ये यूएन कमीशन बन रहा था उस वक्त जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ओरिजिनल सोच थी या ओरिजिनल जो उनका ख्याल था कि जी एक ऐसा कमीशन ऑफ इंक्वायरी बने जो किलर्स हैं, जो इसके प्लानर्स हैं, जो इसके फाइनेंसर्स हैं और जिन्होंने इसको जो है ना मदद दी इस सारे अमल में, जो कॉन्स्पिरेसी हुई, उसको उनको लोगों को आइडेंटिफाई करके और उनको जो है ना सजा दिलवाई जाए। लेकिन ये कि अल्टीमेटली जब ये कमीशन बना तो इसकी मैंडेट जो है वो लिमिटेड मैंडेट थी, जिसमें ये कमीशन ऑफ इंक्वायरी जो है बेसिकली सिर्फ फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को जो है डिटर्मिन करने के लिए बनाया गया। तो मैं समझता हूँ कि उस सारे हुदूद व कयूद में रहते हुए जो कि इनकी एक लिमिटेड मैंडेट थी, अब उसमें उसकी वजह क्या है, हुकूमत ने और यूनाइटेड नेशंस ने क्यों फैसला किया, उस पर तो एक बहस हो सकती है। लेकिन यकीनन जो है ना एक जब ये कमीशन बना तो उसकी मैंडेट लिमिटेड थी, लेकिन उस लिमिटेड मैंडेट में रहते हुए चीजें जो है ना बाज यकीनन जो है ना हम समझते हैं कि शायद कुछ चीजें फरोई भी हैं, कुछ चीजें लोग ऐसी भी कहते हैं कि जो ऑलरेडी पब्लिक की नॉलेज में थी। लेकिन उसके बावजूद भी मैं समझता हूँ कि ये कमीशन की रिपोर्ट जो है बेसिकली एक बेसिस जरूर प्रोवाइड करती है, एक सिमत का तयन करने के लिए हुकूमत को जरूर आगे बढ़ा सकती है, प्रोवाइडेड ये कि हुकूमत में एक पॉलिटिकल विल हो जिसकी नतीजे में वो एक क्रेडिबल ऐसा कोई स्ट्रक्चर बनाए, कोई क्रेडिबल बॉडी बनाए जो अल्टीमेटली जाके जो है ना वो जो क्रिमिनल इंक्वायरी है वो करके और जो अब्बासी साहब आपके ख्याल में इस रिपोर्ट में क्या मिसिंग है? क्योंकि आपका भी यही कहना है कि कई सवालात अब भी जो हैं उनके जवाबात नहीं दिए गए। आपने भी देखा है इस रिपोर्ट को, क्या आप क्या समझते हैं कि क्या कुछ इसमें जिक्र नहीं किया गया, क्या कमियां हैं इसमें? देखिए जी, उसमें कई सारी चीजें उन्होंने उसमें रिपोर्ट के अंदर आई हैं, लेकिन ये कि वो भी जो ना सवालात तकरीबन जो है ना कमीशन ने भी सवालात छोड़े हैं
انہوں نے چونکہ جس طرح میں نے کہا تو ان کی یہ مینڈیٹ ان کو لمیٹڈ کر دیا گیا، وہ کرمنل رسپانسبلٹی کسی پہ فکس نہیں کر سکتے۔ وہ یہ تو ضرور بتا رہے ہیں کہ جی کیا کیا عوامل تھے، کیا کیا چیزیں تھیں، کیا کیا چیزیں کس طریقے سے کن لوگوں نے جو ہے نا وہاں غلطیاں کی یا اس کو روکنے کی کوشش کی، یا جو ہے نا وہ پراپر سیکورٹی پرووائڈ نہیں کی گئی، یا اس انویسٹیگیشن کو روکنے کی کوشش کی گئی، وہ تو ساری کی ساری چیزیں انہوں نے ریٹریٹ کی ہیں کسی بھی طور پہ۔ لیکن میں نے جس طرح کہا کہ اب اس کو آگے بڑھانے کے لیے ایک ضرورت ہے اس بات کی کہ جی حکومت پاکستان جس وقت ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت جو کہ اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہے، ان کے لیے ایک لازمی امر بنتا ہے اب کہ جی وہ ایک ایسی جو باڈی کی یا ایسے ایک سٹرکچر کی تشکیل دیں جو کہ کریڈیبل سٹرکچر ہو، کریڈیبل باڈی ہو، جو الٹیمیٹلی جو نا ان کلرز تک اور پرپیٹریٹرز تک، جیسے کہ جی عباسی صاحب، اس کا مطلب یہ ہوا کہ چلیں یہاں تو ہم نے کروڑوں ڈالر خرچ کر دیے اور یو این کی جو رپورٹ ہے وہ سامنے آ گئی، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک رپورٹ تھی، یعنی ابتدائی تحقیقات تھیں، اس کی بنیاد پہ اب مزید تحقیقات ہونی چاہیے۔ اب یہ بھی ایک بڑا معمہ ہے کہ حکومت اس وقت موجود ہے، حکومت وقت پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور وہ تحقیقات نہیں کر پا رہی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی جلدی اب تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جی، اس میں جاوید صاحب یہ بات ضرور ہمیں نوٹ کرنی چاہیے کہ جب اوریجنلی پاکستان پیپلز پارٹی کی جب ابھی حکومت نہیں آئی تھی تو پاکستان پیپلز پارٹی کی CEC کے ڈیسیجن کے تحت ایک خط لکھا گیا تھا یونائٹڈ نیشنز کی سیکرٹری جنرل کو کہ جی وہ ان تمام عوامل کو کرمنل رسپانسبلٹی فکس کرتے ہوئے ان کو آئیڈینٹیفائی کریں، اور وہ یہی پھر خط جو ہے فارن آفس کی طرف سے بھی فارن منسٹر صاحب کی طرف سے لکھا گیا تھا۔ لیکن کس سٹیج پہ وہ بھی غالباً رپورٹ کے اندر انہوں نے دیا ہے کہ جی یہ الٹیمیٹلی یونائٹڈ نیشنز اور پاکستان حکومت کا فیصلہ ہوا کہ جی یہ ہم فیکٹ فائنڈنگ اور فیکٹس اور سرکمسٹانسز کو دیکھنے کے لیے ہم یہ کمیشن قائم کریں۔ اب یہ چیز جب یونائٹڈ نیشنز شاید تیار نہیں تھی کسی چیز کے لیے کرمنل رسپانسبلٹی فکس کرنے کے لیے، یا کیوں یہ ہوا، تو اس کے بعد شاید حکومت کے لیے بہتر یہ ہوتا کہ وہ اپنی اس کرمنل انویسٹیگیشن کو، ایک کریڈیبل کرمنل انویسٹیگیشن کو جاری کرتی۔ لیکن اب چونکہ ایک ملک کے اندر ایک فضا بنی ہوئی تھی اور وہ یونائٹڈ نیشنز کی کمیشن کی اس رپورٹ کی جانب دیکھ رہے تھے، تو میں سمجھتا ہوں اب جب یہ رپورٹ آ گئی ہے، اب جو ہے نا حکومت پاکستان کے لیے جو نہیں ضروری ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل ول دکھائیں اور جو ہے نا اس کو جو ہے نا اس کو رپورٹ کی روشنی میں جو ہے نا کلرز، جو پلانرز، جو فائنانسرز، جو ابیٹرز، جو پرپیٹریٹرز، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ سینیٹر صفدر عباسی، ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ شاید اس بات کا انتظار ہو رہا تھا کہ یو این کی رپورٹ سامنے آ جائے تو اس کے بعد تحقیقات شروع کی جائیں گی۔ حکومت پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اب وہ تحقیقات کو آگے بڑھائیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد اسی موضوع پر ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔